अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। इस वीडियो में 3-4 अहम इश्यूज़ आपके सामने रखने हैं जो कि सिंध हाई कोर्ट में ज़ेर बहस रहे। अदालतों में क्या फ़ैसले आए, दरख्वास्तें क्या थीं, और उसके बाद फिर दुआ ज़हरा और ख़ास तौर पर निम्रा के हवाले से, निम्रा काज़मी जो कि कराची से लापता हुई और पंजाब चली गई, उनकी शादी के हवाले से जो तफसीलात आई। अब सिंध हाई कोर्ट ने दोनों यानी कि दुआ ज़हरा और निम्रा काज़मी को ज़ाती हैसियत से पेश करने का हुक्म दिया है और पुलिस को पाबंद किया है कि आइंदा समात पर जो है वो अदालत में उनको पेश किया जाए, दोनों को लाकर। तो उस हवाले से क्या अपडेट्स हैं, अदालत का तहरीरी हुक्मनामा सामने आया है, वो आपके सामने रखना है। और इस वीडियो में ये भी बताना है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल साहब, उनके साथ दीगर जजेस जो वो कराची आ रहे हैं, रोस्टर जारी हो चुका है, उसकी क्या तफसीलात हैं आपके सामने रखनी है। नवाज शरीफ के हवाले से हुक्मनामा आया है सिंध हाई कोर्ट का, वो क्या है वो भी बताना है। और इसके अलावा MNA अली वज़ीर के हवाले से कम ही चैनल हैं जो रिपोर्टिंग करते हैं, उनके हवाले से बताते हैं। PTM के हवाले से आपको खुद मालूम है कि अब PTV तो मोहसिन दावर की खबरें नशर करता है, लेकिन यहाँ जो नेशनल मीडिया है, प्राइवेट मीडिया है, वो खबरें नशर नहीं करता। गुज़श्ता रोज़ समात हुई, चूँकि मुसलसल हम इसको केसेस को रिपोर्ट करते हैं, चाहे TV पर रिपोर्ट हों या ना हों, लेकिन हम उसको फॉलो करते हैं ताकि आवाम को बाखबर रखा जाए। तो उस केस के हवाले से तफसीलात रखनी है कि बिलाखिर ऐसा क्या हुआ है कि अली वज़ीर को अदालत ने ज़मानत दी है। आगे जो है एहतसाब के नाम पर जो तमाशा है वो जारी हो चुका है। लाहौर में आप खुद देख रहे हैं कि FIA ने खुद इनकार कर दिया है कि वो शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज शरीफ जो है और दीगर जो है उनके खिलाफ केसेस की कार्रवाई नहीं करना चाहते। लेकिन कराची में क्या हो रहा है उसकी तफसीलात आपके सामने रखनी है और दीगर भी कुछ इश्यूज़ हैं जो आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन सबसे पहले एक मामला आपको बताना है, वो है जो कराची यूनिवर्सिटी में धमाका हुआ, शारी बलोच की जानिब से खुदकश धमाका। उसके बाद जो कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं, जो स्टूडेंट्स के साथ जो कुछ हो रहा है, उसका मैं समझता हूँ कि आवाज़ बुलंद करना हमारा काम है। हम आपको आगाह करें और इदारों तक ये मामला पहुँचे कि स्टूडेंट्स के साथ इस तरह क्यों जुल्म और ज़्यादती हो रही है। अब जिस तरह वीडियो है, मैं कोशिश करूँगा कि वो वीडियो आप देखेंगे भी कि एक स्टूडेंट ने बनाकर वो वायरल की है, मीडिया पर इतना हाईलाइट नहीं हो रहा है ये मामला। वो ये है कि जब से धमाका हुआ उसके बाद सिक्योरिटी सख्त कर दी गई है। ठीक है, सिक्योरिटी हमेशा सख्त रखनी चाहिए, लेकिन धमाके के बाद जो कार्रवाई हुई, यानी कि थप्पड़ मारने के बाद अगर कोई फिर जागे तो फिर वो क्या जागना हुआ, जागना तो आपको पहले चाहिए था। बहरहाल हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे, हुकूमत, महकमा दाखिला सिंध या वफाकी इदारे, बिल्कुल उनको मुतहरिक होना चाहिए। दहशतगर्द जो कार्रवाई हैं उनको रोकना चाहिए और पूरी कौम को उसको सपोर्ट भी करना चाहिए। लेकिन स्टूडेंट्स के साथ जो कुछ हो रहा है वो नाकाबिले बयान है। वीडियो आप देखेंगे कि तकरीबन कराची यूनिवर्सिटी के गेट के ऊपर जो है वो रोका जाता है, जिसमें फ़ीमेल स्टूडेंट्स हैं, बच्चियाँ हैं, बच्चे हैं और कई ऐसे नौजवान हैं जिनको तकरीबन 3 किलोमीटर अपने आगे जाकर डिपार्टमेंट्स में जाना पड़ता है और उसके बाद फिर वो जा नहीं पाते, यानी कि उनकी बाइक्स, उनकी गाड़ियाँ जो है बाहर रोक ली जाती हैं। उसके बाद फिर उनको कहा जाता है कि वो पैदल जाएंगे। उसके बाद फिर तलाशी के जो एक मराहिल हैं वो भी जो है वो इंतहाई जो वो सख्त हैं। और कराची में जिस तरह की गर्मी है और सख्त तरीन गर्मी है, उसमें आप कई घंटों जब लाइन लगा के जब स्टूडेंट्स को चेक करेंगे और तेज़ चेकिंग का निज़ाम है नहीं, ज़ाहिर अमला नहीं है और चेकिंग का निज़ाम मौसर नहीं है, और तकरीबन हज़ारों की तादाद में 20,000 से के लगभग के 40,000 के करीब मुझे बताया गया है कि स्टूडेंट्स डेली जो है वो दोनों औकात में जाते हैं कराची यूनिवर्सिटी पढ़ने के लिए। तो अब उनकी जब जामे तलाशी लेना शुरू करेंगे तो फिर कितना जो है वो उसमें वक्त दरकार होगा। तो इस दौरान स्टूडेंट्स को गर्मी में, कड़कती धूप में, और एक समझ लें कि वो समझ लें सवा नेज़े पर जब सूरज होता है तो उस वक्त उनको वहाँ पर इस मरहले से गुजरना पड़ता है। कईयों की क्लासें लेट हो जाती हैं। तो उसके बाद फिर अगर कोई आवाज़ बुलंद करता है, कुछ होता है, तो उसके बाद पुलिस और दीगर इदारे जो है उन स्टूडेंट्स के ऊपर तशद्दुद भी करते हैं। तो लिहाजा ये हमारे इदारों को सोचना चाहिए कि स्टूडेंट्स की बेहतरी के बजाय आप उनको अजियत देंगे तो किस तरह का इंसाफ है और किस तरह की सिक्योरिटी है। और जो वीडियो है उसकी ज़ाहिर मैं ऑडियो नहीं वो करना चाहता, वो खुद स्टूडेंट्स परेशान हैं। वो कहते हैं कि अब तशद्दुद किया जाता है, अगर कोई आवाज़ बुलंद करता है उनको मारा पीटा जाता है, तो ये नहीं करना चाहिए। तो हम एक और बड़ी खबर है, चूँकि मैं कोशिश करूँगा वीडियो मुख्तसर है, वो ये है कि आपको याद होगा कि पंजाब में एक भूम मंदिर जो है वो भावलपुर का रहीम यार खान का इलाका है, यहाँ पर तोड़ फोड़ हुई थी और कराची जो इंसदाद दहशतगर्दी है वहाँ की, उन्होंने 22 अफराद को सज़ा और जुर्माने के साथ सुनाई है। यानी कि एक सज़ा है और उसके बाद फिर जुर्माना भी उनको भरना पड़ेगा। ये इंतहाई अहम फैसला है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तमाम जो मज़ाहिब के लोग हैं, तमाम लोगों को बुनियादी जो उनके हकूक़ हैं, चाहे उनकी इबादत के मामला हों या वैसे भी इंसानी बुनियादी हकूक़ हैं, वो सबके बराबर है। अगर किसी ने दहशतगर्दी की या किसी ने
नुकसान पहुँचाया किसी और मज़हब के इबादत गाहों में या उनको तोड़ फोड़ की, तो उनको बिल्कुल ठीक किया अदालत ने, सज़ा सुनाई है। और चूँकि अगर कोई गलत काम होता भी है तो उसको देखना या उसको जाँचना या उस कार्रवाई को रोकना रियासत का काम है। अगर मुझे किसी मज़हब से या उनकी इबादत गाह से कोई तकलीफ है तो मैं रियासत पाकिस्तान के पास जाऊँगा, ना कि खुद मैं जो है फैसला करना शुरू कर दूँ। तो लिहाजा आज जो अदालत ने भूख केस में जो जुर्म साबित होने के ऊपर जो 22 मुलजमान हैं उनको 5-5 साल कैद और इसके अलावा मुलजमों को 4-4 लाख रुपए जुर्माना ऐद किया है। और उसके बाद फिर इस मामले में 84 जो अफराद हैं पुलिस ने उनको गिरफ्तार किया था और जुर्माने की अदम अदायगी के ऊपर मजीद जो है इनको 11-11 माह जो सज़ा भुगतना होगी। और उसके बाद जुर्माने की जो रकम है वो मंदिर के जो अकाउंट है उसमें अदा की जाएगी। ये अदालत का बड़ा हुक्मनामा है। चूँकि सुप्रीम कोर्ट में आपने याद होगा कि नोटिस लिया था और उसके बाद फिर रेनोवेशन हो गई थी मंदिर की, लेकिन ये पैसा मंदिर को जाएगा। ये एक इंतहाई अहम और एक कहते हैं ना कि तारीखी फैसला है और इसको सराहना चाहिए। तमाम जो लोग हैं वो पाकिस्तानी हैं और इनकी कदर करना और उन्हीं मामलात को देखना हम सबकी जिम्मेदारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल और जस्टिस इजाजुल अहसन, इसके अलावा दूसरा बेंच जो होगा जस्टिस सजाद अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की सरबराही में यहाँ कराची में होगा। 20 जो है वो मई का जो है वो रोस्टर जारी किया गया है और कराची में जो है वो मुख्तलिफ केसेस की समाअत करेंगे। अब केसेस का रोस्टर चूँकि आगे आना है, लेकिन इस केस की या उनकी सिटिंग की जो अहमियत है वो ये है कि जस्टिस गुलजार अहमद या जस्टिस साकिब निसार साहब ने जो इक़दामात किए थे कराची में सफाई सुथराई, नालों की सफाई, जिस तरह तेज़ी से काम जारी है नालों के ऊपर, बरसाती नालों के ऊपर, उसके अलावा जो दीगर काम थे उनका फॉलो अप जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो बहरहाल ये सिटिंग है, रोस्टर जब जारी होगा तो हम आपको ज़रूर बताएंगे। लेकिन कराची वालों की उम्मीदें अदलिया से और आला अदलिया से जो वाबस्ता हैं और ज़ाहिर है जहाँ इंसाफ नहीं होता या लोगों को जब बुनियादी उनको हकूक़ नहीं मिलते तो सबसे पहले काम ये होता है कि वो अदालतों से रजू करे। सिंध हाई कोर्ट और जो सुप्रीम कोर्ट है वो बिल्कुल इंसानी बुनियादी हकूक़ जो है उस मामले में जो मौसर काम कर रही है, तो लिहाजा उनकी सिटिंग है और उम्मीद करते हैं कि कराची के मामला जो है वो आगे चलकर बेहतर होंगे। अब मैं दुआ ज़हरा और निमरा के केस में जाने से या वो आपको बताने से पहले अली वज़ीर के केस के हवाले से बताना चाहता हूँ। पिछली जब हियरिंग हुई, 2-3 केस की हियरिंग हुई तो हम मौजूद थे। अदालत बार बार प्रोसिक्यूटर से सवाल करती रही, तफ्तीशी अफसर से सवाल करती रही कि बिलाखिर अली वज़ीर ने क्या कहा। अली वज़ीर ने या मोहसिन दावड़ या PTM के जो मंजूर पश्तीन साहब है उन्होंने मुख्तलिफ मकामात के ऊपर या मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर और बेशुमार जो है फोरम्स के ऊपर जो है उन्होंने तकरीरें की। कहा जाता है मुल्क मुखालिफ तकरीरें थीं, फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है उन्होंने बयानात दिए, बल्कि इश्तियाल अंगेज़ी, गद्दारी और ना जाने कौन कौन सी दफ़ात जो है वो शामिल की हैं मुकदमात में। दीगर जगहों पर भी थे और कराची में भी मुकदमा दर्ज हुए। 2018 का वाक़या है। उसके बाद फिर अली वज़ीर साहब को जिस तरह सिंध पुलिस ने पेशावर से गिरफ़्तार करके यहाँ कराची में लाए थे और उसके बाद फिर कहा जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किए, लेकिन जो हमने केस देखा, जो बुनियादी तौर पर केस है वो सूबाई हुकूमत का मामला है, सिंध हुकूमत का मामला है और मामला पुलिस का है, सिंध पुलिस का है। तो बहरहाल अदालत ने उनसे बार बार कहा था कि उसकी तकरीर का ट्रांसक्रिप्ट दें या उसकी वीडियो का कोई तर्जमा दें। तो प्रोसिक्यूटर सलीम हैदर साहब हैं, वो बार बार जो है मोहलत मांगते रहे, पिछली दफ़ा भी और इस बार भी ना अदालत में उन्होंने जो है वो कुछ पेश किया, सबूत पेश किए कि उनकी तकरीर में बुनियादी तौर पर था क्या, किस इदारे के खिलाफ बात कर रहे थे। और उसके बाद फिर दीगर जो मफरूर मुलजमान हैं जिनकी तफसील मैं आपको पूरी समाअत की कार्रवाई बता रहा हूँ, उसकी उन्होंने कोई जो है वो पेशरफ से भी अदालत को आगाह नहीं किया। जस्टिस मोहम्मद इकबाल करोड़ और जस्टिस आगा फैसल ने इस केस की समाअत की और 2 समाअतों पर मोहलत दी, यानी कि टाइम दिया कि अगर प्रूफ है, सबूत है तो बिल्कुल हम ज़ाहिर नहीं दे सकती अदालत। अगर कोई भी अगर पाक फ़ौज या किसी मुल्की इदारे या मुल्क के खिलाफ या अवाम को उकसाने की अगर कोशिश करता है तो अदालतें ज़ाहिर कानून और कानून की पासदारी के लिए हैं। लेकिन अगर बेबुनियाद अगर किसी के ऊपर इल्ज़ाम है तो ज़ाहिर फिर अदालत उसको कभी भी कितना भी बड़ा संगीन इल्ज़ाम हो उसको बेबुनियाद तौर पर नहीं रखती। तो समाअत जब हुई गुज़श्ता रोज़, मैंने गुज़श्ता रोज़ ही आपको बताना था लेकिन वो नहीं बता सका, उसमें जब समाअत शुरू हुई तो उनके जो अली वज़ीर के जो वकील है सलाउद्दीन गंडापुर, उन्होंने बताया कि जो MNA मोहसिन दावर साहब हैं उनको वफाकी वज़ीर बना दिया है और अगर दोनों गद्दार हैं तो फिर एक को वफाकी वज़ीर बनाया गया है और दूसरे को जेल में रखा गया है। ये जुमला सुनने के बाद जस्टिस मोहम्मद इकबाल करोड़ो साहब जो वो मुस्कराए। तो उसके बाद फिर जो अली वज़ीर के वकील हैं उन्होंने कहा गया है कि अली वज़ीर और दीगर ने फ़ौज के खिलाफ बयान दिए और इश्तियाल अंगेज़ी की। तो जिस पर अदालत ने पूछा कि तकरीर का ट्रांसक्रिप्ट कहाँ है और उसके बाद फिर अदालत ने कहा कि अली वज़ीर ने नारे लगाए या लगवाए। तो प्रोसिक्यूटर साहब ने कहा कि अली वज़ीर ने तकरीर के नारे और तकरीर में नारे जो है वो किसी और ने लगाए, उन्होंने खुद नहीं लगाए थे। और पुलिस की मुद्दत में ये जो मुकदमा दर्ज किया गया था, उन्होंने बताया कि कांस्टेबल एक मंजूर थे जो उस वक्त मौजूद थे और जिस पर अदालत ने कहा कि पुलिस कांस्टेबल मंजूर को जो है वो छोड़ें और बताएं कि तकरीर का असल ट्रांसक्रिप्ट कहाँ है, क्योंकि पहले भी उन्होंने कहा था कि पश्तो ज़बान में तकरीर थी और इस्लामाबाद हमने तर्जमे के लिए भेजा हुआ है, तो अब तक उनकी कोई तफसील नहीं है। लेकिन वो बार बार कहते रहे कि सर मैंने सुना है
میں نے خود سنا ہے علی وزیر کی تقریر، وہ یہی کچھ کہہ رہے تھے جو کچھ مقدمے میں ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ جب ہمارے سامنے کوئی تفصیل نہیں آئے گی، یعنی کہ جس کو پشتو زبان نہیں آتی وہ اس کو کیا معلوم ہوگا کہ وہ تقریر میں انہوں نے کیا کہا ہے۔ اور عدالت نے کہا کہ مقدمے میں نامزد جو محسن داوڑ ہیں وہ کہاں ہیں، ان کو گرفتار کیوں نہیں کیا گیا، یعنی کہ اگر اتنا سنگین نوعیت کا مقدمہ ہے تو پھر دیگر ملزمان کو بھی گرفتار کرنا چاہیے تھا۔ تفتیشی افسر نے کہا کہ محسن داوڑ MNA ہے، گرفتاری کے لیے اسپیکر سے اجازت لینی ہوگی۔ تو عدالت نے کہا کہ علی وزیر کو گرفتار کرنے کے لیے اسپیکر سے کیا اجازت لی تھی؟ تو تفتیشی افسر نے ان کو بتایا کہ نہیں، چونکہ یہ پہلے سوراب گوٹ کے مقدمے میں گرفتار تھے تو ہم نے پھر جیل سے ہی ان کی گرفتاری جو ہے وہ ڈال دی۔ تو علی وزیر کے جو وکیل تھے انہوں نے کہا کہ ایک کیس میں ان کی سپریم کورٹ نے جب ضمانت منظور کی تو پھر اچانک ہی پھر دوسرے کیس میں گرفتاری ظاہر کر دی، تو اس پر عدالت نے کافی برہمی کا اظہار بھی کیا اور شاہ لطیف تھانے میں جو ہے وہ بتایا گیا کہ مقدمے میں گرفتاری ڈالی گئی تھی۔ تو اس کے بعد پھر تفتیشی افسر کو عدالت نے ان کی سجیشن کرتے ہوئے کہا کہ یہاں کوئی بادشاہی نہیں مچی ہوئی پولیس نے کہ جو دل چاہے وہ کر لیں گے۔ 2018 سے مقدمہ زیر سماعت ہے اور ایک گواہ کا آج تک جو کوئی بیان ریکارڈ نہیں کیا گیا ہے، مفرور ملزمان کو گرفتار کرنے کی کوشش تک نہیں کی گئی۔ اور تفتیشی افسر نے بتایا کہ منظور پشتین جو ہے مفرور ہیں، وہ گرفتار کرنے کے لیے ان کو جو کوشش کی جا رہی ہے۔ تو عدالت نے پوچھا تفتیشی افسر سے کہ جن ملزمان کی ضمانت ہوئی ہے کیا ان ملزمان کی ضمانت کو ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے؟ تو تفتیشی افسر نے کہا نہیں سر، ان کو ضمانت کو ان کو چیلنج بھی نہیں کیا گیا تھا، اس میں 3-4 اور نام تھے۔ تو بہرحال عدالت نے یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد جو ہے علی وزیر کی ضمانت منظور کی، ان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم دیا، 5 لاکھ روپے کے مچل کے جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ اور عدالت نے کہا کہ مقدمے میں نامزد محسن داوڑ، منظور پشتین اور ڈاکٹر جمیل کو جو ہے وہ گرفتار کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، تو ایک بندے کو پھر جیل کے اندر کیوں رکھا گیا ہے؟ اور عدالت نے کہا کہ جو مقدمے میں نامزد 3 ملزمان ہیں ان کی ضمانت کو بھی چیلنج نہیں کیا گیا، اس سے پہلے ایک کیس میں سپریم کورٹ ان کی ضمانت منظور کر چکی ہے علی وزیر کی۔ تو ہم تھوڑا سا آگے چلتے ہیں نواز شریف کے حوالے سے۔ یہ جو ہمارے ایک دوست ہیں کافی جو پبلک لیٹیگیشن ہے یا مفاد عامہ کے کیسز ہیں، محمود اختر نقوی صاحب، وہ کرتے رہتے ہیں اور بے شمار انہوں نے کیسز کیے ہیں، لیکن آج کل ان کی کوئی سنوائی نہیں ہو رہی۔ ظاہر ہے عدالت اپنے قانون اور انصاف کے معاملے کو دیکھے گی، لیکن انہوں نے اس دوران بے شمار کیسز کیے ہیں، جس میں انہوں نے جو نیا کیس تھا اس میں انہوں نے کہا کہ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف، ان کے 2 بیٹوں اور سلمان شہباز کو انٹرپول کے ذریعے وطن واپس لایا جائے اور وطن واپس لا کر جو ان کی جو سزا تھی وہ سزا پوری کرائی جائے، اور جن کو سزا دی گئی ہے اور اس کے بعد پھر جو دیگر جو مفرور ہیں ان کو کرمنل ٹرائل کا سامنا کرنا چاہیے۔ اور انہوں نے بار بار عدالت سے استدعا کی کہ ان کو انٹرپول کے ذریعے جو ہے ان سب کو، شریف خاندان جو لندن میں موجود ہے، ان کو واپس لیا جائے۔ اب چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے اس کیس کی سماعت کی تھی اور عدالت نے ابتدائی سماعت پر ہی درخواست کو ناقابل سماعت قرار دیا اور درخواست مسترد کی۔ اور عدالت نے کہا کہ آپ جو ہے کس حیثیت سے درخواست دائر کر رہے ہیں، تو اس میں انہوں نے بتایا کہ یہ مفاد عامہ کا معاملہ ہے، تو لہٰذا میں نے مفاد عامہ کے معاملے میں درخواست دائر کی ہے۔ تو عدالت نے کہا کہ درخواست جو مفاد عامہ میں نہیں ہے، لگتا ہے یہ پبلسٹی کے لیے دائر کی گئی ہے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے کہ مفاد عامہ کا مقصد جو ہے پبلسٹی نہیں ہونا چاہیے، تو لہٰذا اس درخواست کو مسترد کیا گیا ہے۔ ایک اور جو کیس ہے، تھوڑا سا جلدی کوشش کر رہا ہوں جلدی نمٹاؤں۔ کراچی میں احتساب عدالتوں کے جو ججز ہیں ان کی شدید کمی ہے، اس پہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے نوٹس لیا تھا اور چیف جسٹس کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے جو ہے وہ نوٹس کی سماعت کی اور نائب کے جو پراسیکیوٹرز تھے وہ پیش ہوئے۔ عدالت نے وفاقی وزیر قانون و انصاف اور دیگر کو جو ان سے رپورٹ طلب کی ہے متعلقہ معاملے سے، اور عدالت نے کہا کہ بتایا جائے کہ عدالتوں میں ججز کو جو ہے اب تک کیوں بھرتی نہیں کیا جا رہا ہے، معاملے کی تاخیر کی ہو رہی ہے۔ نیب کی جانب سے بتایا گیا کہ اس وقت نیب کورٹ نمبر 3 میں جو ہے وہ جج کی مدت ملازمت ختم ہو چکی ہے اور اسی کورٹ میں 40 کے قریب ریفرنسز جو ہے وہ التوا کا شکار ہے۔ مزید 5 عدالتیں قائم کی گئی تھی لیکن صرف کورٹ نمبر 6 جو ہے وہ کام کر رہی ہے، جس پر عدالت نے کہا کہ کیوں نہ 3 نمبر عدالت کے تمام جو ریفرنسز ہیں وہ 6 نمبر میں منتقل کر دیا جائے، جس پر پراسیکیوٹر نے کہا کہ 6 نمبر کورٹ کے جج کی 3 نمبر کورٹ کے جج کے جو وہ انچارج کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں، اور اس کے بعد عدالت نے کہا کہ وفاقی حکومت کا فیصلہ آ جائے تو پھر اس معاملے کو ہم دیکھیں گے۔ اور عدالت نے کہا کہ چونکہ یہ 10 عدالتیں قائم کی گئی تھیں اور اس میں سے 10 میں سے صرف اور صرف 4 عدالتیں کام کر رہی ہیں، یعنی کہ وفاقی حکومت نے گزشتہ جو وفاقی حکومت تھی PTI کی، انہوں نے تیز ترین معاملہ شروع کیا تھا کہ تیز ترین احتساب کے معاملات کو نمٹایا جائے۔ سپریم کورٹ نے بھی اس میں معاملے میں نوٹس لیا تھا کہ عدالتیں زیادہ قائم کی جائیں، لیکن اب تک اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا ہے۔ اب میں آتا ہوں دعا زہرا اور اس کے علاوہ نمرا کے کیس کے اوپر، یہ کوشش کروں گا کہ مختصر ترین رکھوں۔
تو جناب ایک جو بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ ہے دعا زہرا کے بعد نمرا کاظمی کے والدین نے بھی سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کیا ہے اور سندھ ہائی کورٹ کا بڑا حکم نامہ سامنے ہے، جس میں خاص طور پر میں پہلے آپ کو بتاؤں کہ ہم نے عدالت میں جو کچھ ہوا تھا، یعنی کہ دعا زہرا کے جو والد نے موقف اختیار کیا تھا، کورٹ روم میں جو کچھ ہوا وہ ہم نے آپ تک پہنچایا۔ اس کے بعد پھر آج جس طرح جو عدالت میں درخواست آئی ہے وہ نمرا کاظمی کی طرف سے آئی ہے، دعا زہرا کے والد کی درخواست کے اوپر بھی حکم نامہ، جو تحریری حکم نامہ ہے وہ آج سامنے آیا ہے، جس نے عدالت نے پابند کیا ہے متعلقہ پولیس کو، متعلقہ اداروں کو، کہ دعا زہرا کو عدالت میں لا کر 19 مئی کو پیش کیا جائے، اور اس کے بعد نمرا کاظمی کے بارے میں عدالت نے حکم دے دیا ہے کہ وہ بھی جہاں پر بھی ہیں پولیس کو پابند کیا ہے کہ ان کو تلاش کرنے کے بعد 20 مئی کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ ان سارے جو دعا زہرا کے والد ہیں انہوں نے جو موقف اختیار کیا تھا، اس موقف کے بعد تقریباً سیم موقف جو ہے نمرا کاظمی کی والدہ نے اختیار کیا، جس میں کہا گیا ہے کہ نہ صرف ان کی کم عمری کی شادی ہے بیٹی کی، بلکہ بیٹی سے نہ تو ملاقات کرائی جا رہی ہے اور نہ ہی ان کی بیٹی کے بارے میں ان کو کچھ پتہ ہے۔ جس طرح دعا زہرا کا جو نکاح نامہ تھا وہ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے ان تک پہنچا، اور نمرا کاظمی کا جو نکاح نامہ ہے وہ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے پہنچا۔ نکاح نامے میں جو عمر ہے وہ 18 سال جو وہ دکھائی گئی ہے، اور سندھ میں جو قانون ہے وہ 18 سال سے کم عمری کی شادی نہیں ہو سکتی، لہٰذا قانوناً نہ صرف جرم ہے بلکہ ان نکاح ناموں کو کالعدم قرار دیا جائے۔ ان دو فیصلوں سے اب یہ لگ رہا ہے کہ نہ صرف دعا زہرا بلکہ نمرا کاظمی بھی اپنے والدین سے ملنے جا رہی ہیں، اور عدالت ان کا ضرور جو ہے وہ ان کو پوچھ کر یہاں پیش ہونے کے بعد ان سے موقف ضرور جانے گی کہ یہ معاملہ تھا کیا، بنیادی طور پر کیا مقاصد تھے۔ لیکن دیکھنے میں آتا ہے کہ سوشل میڈیا کا جس طرح زمانہ ہے، بے شمار لوگ ہیں ایسے جو معصوم لڑکیوں کو ان کو ٹریپ کر لیتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ اپنی مرضی سے جو اپنے ایک کسی شخص کی خاطر اپنے ماں باپ کو چھوڑ دیتی ہیں۔ لیکن کئی ایسے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں کہ نہ صرف بعد میں پچھتاوا ہوتا ہے بلکہ زندگی جیرن ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال بہن بیٹیوں کو اس معاملے کے خیال رکھنا چاہیے، اور ہم سب کو اس معاملے کی اویئرنیس بھی پیدا کرنی چاہیے کہ کئی کیسز ایسے سامنے عدالتوں میں آتے ہیں کہ چند دن کے بعد وہ شادی ناکام ہو جاتی ہے، کئی ایسی ہوتی ہیں جن کو اپنی زندگی گنوانا پڑ جاتی ہے۔ تو اس لیے جو ماں باپ کی محبت ہے اس کو اگر آپ ٹھکرا کر کسی اور کے چکر میں جائیں گے تو پھر آپ کہیں نہیں رہیں گے۔ لہٰذا سب کو سوچنا ہے، اور خاص طور پر ان دونوں کیسز کو ہائی لائٹ کرنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ جو فیصلہ کر چکے ہیں وہ بھی اپنا خیال رکھیں اور ماں باپ سے ملیں، بلکہ جو خدا نہ خواستہ مستقبل میں کوئی فیصلہ کرے گا تو اس کو اس معاملے میں سوچنا چاہیے۔ اور اب یہ امید زیادہ جاگ چکی ہے کہ اب دعا زہرا نہ صرف والدین سے ملیں گی، کیونکہ ان کے جو دستاویزات پیش کی گئی ہیں وہ جو نکاح نامے میں وہ کیونکہ اصل دستاویزات سے جو ہے وہ تضاد ہے ان میں، اور جو ماں باپ کے پاس ثبوت ہیں وہ انتہائی ٹھوس ہیں، اور عدالت اگر تحقیقات کا حکم دیتی ہے تو یہ نہ صرف نکاح نامہ کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے بلکہ جو ملوث جن لوگوں نے ٹریپ کر کے شادی کی ہے ان کے خلاف بھی بھرپور ایکشن ہو سکتا ہے، کیونکہ صوبے کی سب سے بڑی عدالت ہے، اور یہ صوبے کی بڑی عدالت جو ہے دونوں کیسز میں دیکھنے میں آ رہا ہے، کیونکہ پہلے کیسز ہم رپورٹ کر چکے ہیں، یہ انتہائی جو ہے وہ اہم فیصلے دینے جا رہی ہے ان دونوں کیسز میں، اور امید کرتے ہیں جو معاملہ ہوگا وہ آپ کے سامنے رکھیں گے، اور دونوں بیٹیاں جو ہے اپنے ماں باپ تک ضرور پہنچیں گی، اور جو بھی ان کا موقف ہوگا وہ لازمی عدالت میں سامنے رکھیں گی۔ مزید بھی اس سلسلے میں جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔